नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताह अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आज हमें आयत नंबर 73 से करना है और इससे पहले हम देख चुके हैं रहमान के बंदों की सिफात के कौन कौन सी सिफात यहाँ पर बताई जा रही हैं। रहमान के बंदों में जो खास क्वालिटी होती है वो ये कि ज़मीन पर वो नर्म चाल चलते हैं, अकड़ कर नहीं चलते। अगर किसी जाहिल से मुखातिब होते हैं तो सलाम कहकर आगे निकल जाते हैं और किसी का ना हक कत्ल नहीं करते, वो जिना नहीं करते, है ना। और अगर उनसे भूल हो जाती है, कोई गलती हो जाती है, तो वो अपनी गलतियों पर, अपनी भूल पर अल्लाह ताला से सच्चे दिल से माफी मांग लेते हैं। और जब कोई जूर का लफ्ज हमने पढ़ा था कि बेहुदा बातों की तरफ भी वो लोग नहीं जाते, झूठ की तरफ, झूठ मजलिसों की तरफ, झूठी गवाही की तरफ और झूठी मजलिसों की तरफ, जहां पर ऐसे मेले लग रहे हों, ऐसी महफिलें हो रही हों जहां पर सिर्फ और सिर्फ बातिल है, सिर्फ झूठ है, सिर्फ नाफरमानियां है अल्लाह ताला की, वहां से वो बचकर रहते हैं। तो वो रहमान के बंदे हैं। फिर एक और सिफत यहाँ बताई जा रही है आयत नंबर 73 में, वल्लज़ीना, और वो लोग जो इदा जब ज़ुक्किरा जिक्र किया जाता है, जाल काफ रा इसके रूट लेटर्स हैं, ज़क्करा युज़क्किरू, और ये क्या है, मजहूल है, ज़ुक्किरा जिक्र किया जाता है, बि आयाती आयतों का, रब्बिहिम उनके रब की, लम नहीं, यखिर्रु वो गिर पड़ते, खर्रा यखिर्रु से, खा रा इसके रूट लेटर्स हैं, और खिर्रा फेल अमर आता है या अखरिर फेल अमर आता है, दोनों आ सकते हैं। तो नहीं वो गिर पड़ते, ये यखिर्रूना था, है ना। अब नून ड्रॉप हो गया किसकी वजह से, लम की वजह से। और जब लम फेल मुजारी के आगे आता है तो किस में ले जाते हैं मीनिंग्स को, डिड नॉट के मायने में। नहीं वो गिर पड़ते, अलैहा उस पर, अला प्लस हा, अलैहा उस पर, सुम्मन सुम्मन डेफ बनकर, यानी सीन स्वाद मीम मीम से ये बना है, स्वाद मीम मीम से बहरे बनकर, और वाउमियानन और अंधे बनकर, आइम मीम या इसके रूट लेटर्स आते हैं, उमियान अंधे बनकर। यानी जब एक खास सिफत ये है रहमान के बंदों की, यानी अल्लाह ताला की जब आयतें पढ़ी जाती हैं उनके सामने या जब उनको नसीहत की जाती है तो वो अंधे और वो बहरे और अंधे बनकर उस पर गिर नहीं पड़ते। इसका मतलब समझ रहे हैं, बहुत गहरी बात है यहाँ पर कि कुरान में हमने कुछ पढ़ा, हमने पढ़ा बिना सोचे समझे, बिना गौर फिक्र करे, नहीं ये तो हम तो इसको मानते हैं, हालांकि मानना है, वो हमारा ईमान का हिस्सा है, लेकिन हमें गौर और फिक्र भी करनी है साथ में। यानी उसको जो है बहरे और अंधे बनकर नहीं मानना, आंखें खुली रखकर, और दिल में वो बात बैठ जाए, बहरे ना बने, आंखें अंधी ना हो, इस तरह ना करें। अब ना इस तरह सुने जब जिक्र किया जाता है, यानी रब की आयतों को बस अंधे बहरों की तरह मत सुनते रहें, है ना, और अंधे बहरों की तरह मत गिर जाएं, इसमें गौर और फिक्र करें, उसको अपनी जिंदगी में अप्लाई करें, इसकी अल्लाह ताला क्या कहना चाह रहे हैं उसकी गहराइयों में जाएं। बहरा वो होता है जिसके कान को आवाज लगे भी तो सुनाई नहीं देता और अंदर नहीं कुछ उतरता, यानी सब सुन तो रहा है लेकिन अंदर नहीं उतर रहा कि दूसरा क्या कह रहा है, बस सुन लिया। और इसी तरह कुरान को बस सिर्फ इस तरह नहीं सुनना कि कुछ समझ में ना आए, वो क्या है, फिर वो बहरापन है कि हम उसको बस सिर्फ सुनते जा रहे हैं और हम इसको बस तिरत सुन रहे हैं, बस समझ में नहीं आ रहा कि क्या बोला जा रहा है, अल्लाह ताला हमसे क्या बात कह रहे हैं। कुरैजी कहते हैं, मोमिन की आंख को इस बात से बढ़कर ठंडा करने वाली और कोई चीज नहीं कि वो जो है, हाँ, अपनी बीवी और अपनी औलाद को अल्लाह के मुती और फर्मा बरदार देखे, यानी कुरान को पढ़े समझे और इस पर अमल करे। और आप देखें कि इससे आगे भी जो जस्ट आयतें आएंगी ना, वो बीवी और बच्चों की आंखों की ठंडक वाली आयतें आएंगी जस्ट इसके बाद। क्यों? क्योंकि जब हम कुरान को समझते हैं, गौर और फिक्र करते हैं और उस पर ईमान लेकर आते हैं, तो फिर हुकूक अदा करना और एक अलग कैफियत हो जाती है।
آپ دیکھیں کہ بچے آج کل کے کتنے نافرمان ہو رہے ہیں، لیکن اگر ان کو ذرا اگر ہم قرآن سمجھائیں گے، بالکل ڈیپ نالج دیں گے قرآن کی، تو وہ ان کو ہم اللہ سے محبت کرنا سکھائیں گے، اللہ کی نافرمانیوں سے بچنا سکھائیں گے، تو وہ اپنے آپ والدین کے ہو جائیں گے۔ لیکن جو اللہ تعالیٰ کا نہیں ہو سکتا، پھر وہ کسی کا نہیں ہو سکتا، پھر وہ زبان درازیاں کرتے ہیں بڑے ہو کر، پھر وہ لڑتے ہیں، جھگڑتے ہیں، اور پھر بدتمیزیاں کرتے ہیں۔ وہ سب کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ ہم نے نہ تو خود سمجھا، نہ سنا، نہ سمجھا، نہ اپنی جنریشن تک پہنچایا، اپنی نسلوں تک پہنچایا۔ تو رحمان کے بندے کیا ہیں کہ قرآن کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اس کو دوسروں تک پہنچائیں، اپنی جنریشن تک پہنچائیں۔ والذین، اور وہ لوگ جو یقولون کہتے ہیں، قالا یقولو قل سے، یقولون وہ سب کہتے ہیں، ربنا اے ہمارے رب، حب لنا، وہبا یہیبو سے، حب عطا کر، لنا ہمیں، من ازواجنا، ازواج زوج کی جمع ازواج ہے، ہماری بیویوں سے، وذریاتنا اور ہماری اولاد سے، زر سے بنائیں گے، ذرہ ہوتا ہے نا، ذرہ ذرہ، اولاد بھی ایک ہمارا ایک پارٹ ہوتی ہے، اور ہماری اولاد سے، قرتا ٹھنڈک، اعین آنکھوں کی، عین سے بنایا، اعین آنکھوں کی، وجعلنا اور بنا ہمیں، جعلا یجعلو سے، وجعلنا اور بنا ہمیں، للمتقین متقیوں کا، اماما امام رہنما۔ یعنی رحمان کے بندے کون ہیں؟ جو یہ دعائیں پڑھتے ہیں۔ کیوں؟ اب اس کی گہرائی میں اترے ذرا اس دعا کی کہ اے ہمارے رب، عطا کر ہمیں ہماری بیویوں سے اور ہماری اولادوں سے آنکھوں کی ٹھنڈک، یعنی وہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنے، ان کو دیکھ کر ہمیں سکون آئے، وہ اتنے مطیع اور فرما بردار ہوں کہ ان کو دیکھ کر ہمیں سکون آئے، اور ہمیں متقیوں کا امام بنا۔ یعنی آج کل جو ہماری اولاد نافرمان ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ وہ نافرمانی کی طرف نہ جائیں، اور وہ جو ہے تیری فرما بردار ہوں، وہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنے۔ یہ ایک محاورہ ہوتا ہے، آنکھوں کی ٹھنڈک، یعنی ان کو دیکھ کر سکون آئے۔ یعنی اگر مان لیں کوئی شخص گھر سے باہر ہے، اور پھر جب وہ گھر کے اندر آتا ہے، یعنی پورے دن کام کرتا ہے کوئی مرد، اگر وہ گھر کے اندر آتا ہے تو وہ جب اپنی بیوی کو دیکھے، اپنے بچوں کو دیکھے، تو ان کو دیکھ کے وہ سکون ملے اس کو، یہ نہ ہو کہ لو اب شور ہو رہا ہے، اب یہ ہو رہا ہے، اب ایسا رویہ ہو رہا ہے، اب ڈپریشن ہے، بلکہ اسٹریس ہے، گھر میں آ کر ٹینشنز ہیں، گھر میں آ کر ایسا نہ ہو۔ اسی طرح بیوی جب پورے دن کے بعد اپنے شوہر کو دیکھے تو اپنے شوہر کو دیکھ کر وہ سکون محسوس کرے کہ ہاں، اور اس کے دلوں میں ٹھنڈک ہو، اس کی آنکھوں میں ٹھنڈک ہو، بچے جو ہیں وہ سکون محسوس کریں۔ یہ ہے اس کا مطلب کہ اللہ تعالیٰ جب میں ان کو دیکھوں، جب وہ مجھے دیکھیں، یا جب ہم آپس میں ملیں، تو ہمارے لیے ہم ایک دوسرے کے لیے ٹھنڈک بنے آنکھوں کی، نہ کہ پریشانی کی وجہ بنے۔ لیکن آج کل کیا ہوتا ہے، گھر سے باہر پورے دن میں جب گھر کے اندر آتے ہیں تو بس وہی ٹینشنز، وہی ڈپریشن، ماحول ہمارے ایسے ہو رہے ہیں گھر کے۔ نہیں، ماحول ہمارے ایسے ہوں جیسے کہ ایک ہوتا ہے، ایک اسلامی ماحول ہونا چاہیے گھر کا، کیونکہ اسلامی ماحول جب ہوگا تو سکون ہوگا، پریشانی نہیں ہوگی، ڈپریشن نہیں ہوگا، ایمان ہوگا، قرآن ہوگا، اس کے اکارڈنگ زندگی ہوگی، اور ایک روٹین سیٹ ہوگا۔ ایک روٹین اسی طرح سیٹ کریں، یہ بچوں سے باتیں کرا کریں، اور ان کے آج آپ کا روٹین کیسا رہا اپنے بچوں سے۔ ڈائننگ ٹیبل پر جب ہم کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو اس وقت سب ملے ہوتے ہیں، ساتھ میں کوشش کریں ساتھ میں کھانا کھائیں، کم سے کم ایک ٹائم کا۔ اسی دوران بچوں سے باتیں کریں، ان کو اچھی اچھی باتیں بتائیں، سنیں، ان کے روٹین سنیں، تو اسی طرح دھیرے دھیرے ماحول اچھا ہوتا چلا جائے گا انشاءاللہ۔ تو یہ کیا ہے کہ ان کو دیکھ کر آنکھوں کی ٹھنڈک ہو، اور ہمیں متقیوں کا امام بنا، یعنی ہم جو ہے متقیوں کے امام ہوں، رہنما ہوں، یعنی ہم متقی اور پرہیزگاری کی طرف جائیں، نہ کہ نافرمانیوں کی طرف جائیں۔ یہ بہت گہرائی ہے اس دعا میں، اس لیے اس دعا کی گہرائی کو اگر آپ سمجھ گئے نا تو واقعی آپ اس دعا کو پڑھنا نہیں چھوڑیں گے۔ تو صرف سرسری طور پر کسی دعا کو مت دیکھا کریں، اس کی ڈیپتھ میں جایا کریں، اس کی گہرائیوں میں جایا کریں کہ کیا ہے یہ دعا۔ ٹھیک ہے، جیسے کہ میں نے ابھی بتایا، قریظی کیا کہتے ہیں کہ مومن کی آنکھ کو اس بات سے بڑھ کر ٹھنڈا کرنے والی کوئی چیز نہیں کہ وہ اپنی بیوی، بچوں اور اپنی اولاد کو اللہ کا مطیع اور فرما بردار دیکھے۔
जहाँ जो घराना अल्लाह ताला का फर्माबरदार होगा वहां सिर्फ सुकून होगा। ठीक है, आपने महसूस किया होगा जब आपके बच्चे कोई नेकी का काम करते हैं तो जो आपको खुशी होती है वो यानी बहुत बड़ी खुशी होती है, यानी इतनी बड़ी दौलत के बाद नहीं होती, वो जो खुशी महसूस होती है। ठीक है, तो इस औलाद की अच्छी तरबियत करें, उनको एटिकेट सिखाएं, है ना, और इसी तरह वो उम्मत के यानी तमाम लोगों के रहनुमा भी बने, यानी खुद उनको सिखाएं और लोगों को भी वो सिखाएं। इसी तरह यहाँ पर जो लफ्ज आया है अजवाज, इसका मतलब ये होता है जोड़ा, जोज से बना है, यानी बीवी के लिए भी एक जोड़ा होता है। इसका इस्तेमाल शौहर के लिए भी किया जाता है, बीवी के लिए भी किया जाता है, साथी के लिए भी किया जाता है ना, जिनके साथ हम मिलकर इंसान काम करता है ना, अपनी बीवी, अपने शौहर या अपने कलीग्स, है ना, अपने क्लासमेट्स, उनके साथ। तो इस दुआ को पढ़ना चाहिए कि अल्लाह ताला ये जो लोग हैं जिनके साथ मैं काम कर रही हूँ ये मेरे लिए फितना ना बने, बल्कि ये मेरे लिए आंखों की ठंडक बने, है ना। जब आप देखते हैं कि जब आप अच्छे लोगों के साथ मिलकर काम करते हैं तो भारी से भारी काम, बड़े से बड़ा काम आसान हो जाता है ना। और इसी जैसे दो तरह के लोग होते हैं, हर वक्त जब हम उठते हैं ना सुबह, कुछ लोगों को ऐसे देखते हैं कि सुबह ही सुबह बुखार चढ़ा होता है, हाय अब मुझे ये काम करना है, मुझे इस काम पर जाना है, अब ये काम है, पूरे दिन ये करना है, मुझे ये करना है, और वो चिड़चिड़े रहते हैं, कलीग्स भी उनसे ऐसी चिड़चिड़ा रहते हैं कि क्या है ये, सुबह सुबह इसकी शक्ल देखने को मिल गई। इस तरह के लोग भी मिलते हैं। लेकिन एक ऐसा इंसान है कि रात को भी मुस्कुराकर सोता है, सुबह को भी मुस्कुराकर उठता है, सुकून है उसमें, और मिलकर काम करता है, अच्छे अच्छे काम करता है, तो ये कितनी, उसको देखकर हमें सुकून आ जाता है ना, नेक साथियों को देखकर सुकून आ जाता है, तो कितनी बड़ी नेमत है ये। तो सिर्फ घर वालों के लिए नहीं, साथियों के लिए भी ये दुआ पढ़ी जा सकती है कि अल्लाह ताला मुझे कलीग्स, मुझे साथी, मुझे लोग अच्छे मिले। वरना आप देखें कुछ साथी ऐसे होते हैं जिन्होंने हमें डस्टबिन बना रखा होता है। डस्टबिन कैसे बना रखा होता है कि इधर उधर से बातें सुनी और डंप कर दी हमारे ऊपर लाकर, इधर उधर की गीबतें करी, नेगेटिव थिंकिंग और गीबतें और चुगलियां, एक की चुगली दूसरे की चुगली कर रहे हैं, और ऑफिस में बैठकर चुगलियां कर रहे हैं, घर की चुगलियां कर रहे हैं, या सास ससुर की कर रहे हैं, या नंद, यानी जो भी बातें सुनी और आप में डंप कर दी और आपको डस्टबिन बना दिया। तो ऐसे नहीं करना, बल्कि उनके लिए भी दुआ मांगनी है, अल्लाह ताला मुझे नेक साथी दो जो मेरी आंखों की ठंडक बने, जिनके साथ मिलकर मेरा तकवा बढ़े और मैं हैवी से हैवी काम आसानी से कर सकूं, ना कि मैं वहीं रुक जाऊं और वहीं स्टॉप हो जाऊं। फिर देखें आयत नंबर 75, उलाइका यही लोग हैं, युजजौना जो बदला दिए जाएंगे, जजा या जुजी से बना है, मुजारे मजहूल, युजजौना बदला दिए जाएंगे। अब मुजारे मजहूल का साइन क्या है, अलामत क्या है कि या पे पेश और आखिर से पहले जो जबर है, युजजौना वो बदला दिए जाएंगे, गुरफता, गुरफा, वो गुरफा कहते हैं ऊंची जगह को, कमरे के लिए भी लफ्ज बोला जाता है, बाला खानों का मफहूम इसमें पाया जाता है, यानी ऊंची जगहें, ऊंची ऊंची जगहें, ऊंचे ऊंचे कमरे, उसके लिए। तो बाला खाने, बिमा इस वजह से, जो सबरू उन्होंने सबर किया, सबरा यसबिरू से, सबरू उन सब ने सबर किया, वयुलकौना और वो इस्तकबाल किए जाएंगे, मुलक्कौना मुलाकात से बना है ना ये, युलक्कौना, तो लाम काफिया, लक्का युलक्की, आखिर में या आता है इसके लक्का युलक्की लक्की, तो युलक्कौना वो सब, ये भी मजहूल है, मुजारे मजहूल, यहाँ पे पेश और काफ पर जो है जबर आ रहा है, और वो सब मुलाकात किए जाएंगे, मिलेंगे, फीहा उसमें, यानी उसमें इस्तकबाल किए जाएंगे या मिलेंगे, ताहियतन, ताहिया दुआए खैर के साथ, ताहिया कहते हैं ग्रीटिंग्स को, ताहिया कहते हैं अच्छी अच्छी दुआएं, अच्छी बातें, और सलामती के साथ सलाम करना, है ना। ताहिया बेसिकली जो ताहिया होता है ना, दिल का इरादा भी होता है। ताहिया कहते हैं ना, मैंने ये ताहिया कर लिया कि मैं ये करूंगी, दिल से पक्का इरादा कर लिया। जो दिल से दुआएं निकलती हैं, ग्रीटिंग्स लोगों के लिए निकलती हैं, उनके लिए भी ताहिया का लफ्ज इस्तेमाल होता है। उसमें ताहियतन दुआए खैर व सलामन, सलामती से, यानी अब ये जो लोग हैं जिनके अंदर ये सिफत पाई जाएंगी जो अभी अल्लाह ताला ने यहाँ पर जिक्र कर दिया, इन सब का जो हम कल से अभी तक पढ़ रहे हैं,
اور جن کے اندر یہ سب کوالٹیز پائی جائیں گی ان کو جنت کے بالا خانے ملیں گے. بالا خانے اونچی اونچی جگہیں, آپ کو پتا ہے نا جنت کے 100 درجے ہیں, یعنی جنت کے 100 منزلیں ہیں, 100 منزل ہیں, اور ہر منزل اپنی دوسری, یعنی ہر منزل میں اتنا فاصلہ ہے کہ جتنا آسمان اور زمین میں. جیسے اوپر والے ہوں گے وہ اپنے سے نیچے والی منزل کو کیسے دیکھیں گے, یا نیچے والے اوپر والوں کو کیسے دیکھیں گے, جیسے ہم یہاں سے آسمان میں ستارے دیکھتے ہیں اس طرح اتنا فاصلہ ہے ان میں. تو اور جن لوگوں نے یہ کام کیا اور پھر انہوں نے صبر کیا. اب یہاں پر ایسا کیوں آیا ہے کہ یہ سب کام کیا اور انہوں نے صبر کیا؟ صبر کیوں؟ کیونکہ دیکھیں جب ہم معاملات کرتے ہیں اپنے بیوی سے, بچوں سے, اپنے کولیگ سے, سب سے, تو ہمیں صبر بھی کرنا پڑتا ہے, کمپرومائز بھی کرنا پڑتا ہے نا. جیسے کہ ہم دعا پڑھتے ہیں, پھر جب ہم صبر کر رہے ہیں, کمپرومائز کر رہے ہیں, پھر ہم دعا پڑھ رہے ہیں یہ والی جو ابھی بتائی, ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. ہر چیز میں ہمیں صبر چاہیے. ایون جب ہم اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو سنتے ہیں, سمجھتے ہیں, اس کے اندر بھی ہمیں صبر چاہیے. لوگ تانے دیتے ہیں, الگ الگ لقب سے پکارتے ہیں, ہے نا, اپنی خراب مجلسوں سے اپنے آپ کو روکنا, زور سے, جھوٹ سے اپنے آپ کو روکنا, اس کے لیے ہے نا, برے لوگوں سے اپنے آپ کو روکنا, بےہودہ باتوں سے اپنے آپ کو روکنا, اس کے لیے کتنا صبر چاہیے نا. ہر وقت ہمیں شیطان پش کرتا رہتا ہے اور ہمارا نفس ہمیں پش کرتا رہتا ہے, وہی چیز اچھی ہے وہی کرو, یہ جو ہے گانے بجانے والی محفلیں اچھی ہیں یہی کرو. اور جب ہم زمین پر, یعنی ہم جو ہے ہم نرمی اختیار کریں, ڈاؤن ٹو ارتھ رہیں, اس کے لیے ہمیں صبر چاہیے. ہر کام میں ہمیں تکلیف مل سکتی ہے, لوگوں کی طرف سے تکلیفیں مل سکتی ہیں. جب ہم متقی بننے کی کوشش کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے راستے میں چلنے کی کوشش کرتے ہیں, تو بہت سارے چیلنجز ہمارے سامنے آتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ شیطان, کیونکہ دیکھیں ہمارے ساتھ جو نقصان ہو رہا ہوتا ہے نا, وہ ہماری قسمت میں ہوتا ہے, ہمیں مل رہا ہوتا ہے. لیکن خاص طور سے ایسا بھی ہوتا ہے جب ہم قرآن پڑھنا شروع کرتے ہیں, ایسی محفلوں میں بیٹھنا شروع کرتے ہیں, تو وہ کام ہوتا ہے تو شیطان کیا دماغ میں ڈال دیتا ہے, دیکھو تم نے ابھی قرآن پڑھنا شروع کرا ہے نا, متقی بننا شروع کرا ہے, آزمائش تو آئیں گی, دیکھو یہ بھی ایک آزمائش ہے, دیکھو تمہاری اولاد بیمار پڑ گئی, دیکھو تمہارے ساتھ کتنا برا ہو گیا, دیکھو یہ ایکسیڈنٹ ہو گیا, وہ ہو گیا. حالانکہ وہ ہونا ہوتا ہے, لیکن شیطان اسی طرف دھیان بھٹکاتا ہے. تو ہر معاملے میں صبر کرنا ہے نا, اس سے باہر نکل کر آنا, اپنے آپ کو ثابت قدم رکھنا, اس بہت ضروری ہے, اس کے لیے صبر چاہیے. اس لیے اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے, جن لوگوں نے یہ سب کام کیے اور صبر کیا ان کے لیے جنت الفردوس, بالا خانے ہیں, اونچی اونچی منزلیں ہیں, اور جب وہاں پر ان کا ویلکم ہوگا سلامتی ہی سلامتی کے ساتھ. جنت میں آپ کو پتا ہے کوئی سب کے مزاج ایک جیسے ہوں گے, اور کسی کو غیبتیں کرنا, چگلیاں کرنا, یہ سب اچھا نہیں لگے گا, کیونکہ جنت میں جائے گا ہی وہی جس کو یہاں یہ سب چیزیں بیکار لگتی ہوں گی, یہاں یہ سب چیزوں سے ان کا دل خراب ہوتا ہوگا, وہاں پر وہ یہ سب چیزیں کریں گے نہیں, بس ہنسی مذاق اور دعائے خیر اور سلامتی کی باتیں, سکون ہی سکون, وہی ہوگا بس جنت میں. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا جب ہم غیبتیں کرتے ہیں نا, دوسروں کی چگلیاں کرتے ہیں, تو ایک طرح سے ڈپریشن بھی آتا ہے نا, اور بہت دماغ جو ہے نا بہت ہمارا وہ ہو جاتا ہے, بھاری بھاری ہو جاتا ہے. لیکن جہاں ہم ایسی مجلسوں میں بیٹھتے ہیں, وہاں ہم جو ہے جو سلامتی کے ساتھ اٹھتے ہیں, سکون کے ساتھ اٹھتے ہیں, ایک الگ کیفیت ہوتی ہے ہماری. تو اس لیے جنت میں یہ سب چیزیں ہوں گی, سلامتی ہوگی, دعائیں خیر ہوں گی. 76 خالدین, ہمیشہ رہنے والے ہیں اس میں. خالدین, ہمیشہ رہنے والے ہیں اس میں. یہ فائل ہے, یہ فائل جمع ہے, خالام دال اس کے روٹ لیٹرز ہیں, خلدا یخلدو خالد, فیہا اس میں, حسونت کتنا اچھا ہے, حسونت, حسونا فعل ماضی آتا ہے اس کا, یحسنو حسونا, یحسنو کتنا اچھا ہے. مستقرن ٹھکانا, یعنی ٹھکانا جہاں پر ہم رک رہے ہیں, مستقرن, مستقرن, و مقامم اور ٹھہرنے کی جگہ, قیام کی جگہ, یعنی وہ جگہ کتنی اچھی ہے, کتنی سکون والی ہے, جہاں پر ہمیں بھیجا جائے گا, اور وہ وہاں پر ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. ٹھیک ہے, تو کون لوگ رہیں گے؟ یہاں پر 11 صفات کا ذکر آیا ہے. ایک تو کیا, انکساری اور بردباری, یعنی زمین پر انسان چلے تو انکساری سے اور جھکتے ہوئے چلے, تہجد پڑھنا, اللہ تعالیٰ کا خوف دل میں رکھنا, فضول خرچی اور کنجوسی کو چھوڑ دینا,
शिर्क से बचना, जिना ना करना, नाहक कत्ल ना करना, तौबा करना, झूठ छोड़ देना किसी भी तरह का, कैसा भी झूठ, झूठी मजलिस से भी क्यों ना हो, बदसलूकी करने वालों से दरगुजर करना, इग्नोर कर देना, यानी उनको सलाम कहकर निकल जाना, हक की दावत कबूल करना, अगर हमारे पास हक की दावत आ रही है, कुरान की तरफ से अल्लाह ताला हमें दावत दे रहे हैं, तो उसको कबूल करना, इस बात का इजहार करना कि वो अल्लाह के बारगाह में दुआ करने का मोहताज है ना, यानी इस बात का इजहार करना, यानी एक्सेप्ट करना इस बात को कि नहीं, वो अल्लाह ताला के यहाँ दुआ करने का मोहताज है, ज्यादा से ज्यादा दुआएं करना, जैसे कि यहाँ पर भी एक दुआ सिखाई गई ना, उसको दुआएं करें ताकि घरों में सुकून हो, हमारे बच्चों को देखकर हमें सुकून मिले, शौहरों को देखकर सुकून मिले, इसी तरह शौहरों को बीवियों को देखकर सुकून मिले, घर वालों से सुकून मिले, इसलिए ये दुआ सिखाई गई। कुल कह दीजिए, माँ नहीं या बहू परवाह करता, या बहू केयर करना, परवाह करना, आइन बा अलिफ इसके रूट लेटर्स हैं, या अबा, अबा या अबू, नहीं परवाह करता बिकुम तुम्हारी, रब्बी मेरा रब, लौला अगर नहीं होती, दुआउकुम दुआ तुम्हारी, फकद तो दर हकीकत, कज़्ज़ब तुम झुटलाया तुमने, कज़्ज़बा युकज़्ज़िबू से, फसौफा तो जल्द ही, यकूनु होगा, लिजामन चिमट जाने वाला, लाजिम होना किसको कहते हैं, हो जाना, लिजामन यानी चिमट जाने वाला, क्या चिमट जाने वाला, अजाब, यानी अगर क्या कहा जा रहा है रसूलुल्लाह से कि उन लोगों से कह दो, अगर वो लोग आपकी बातें नहीं मान रहे, मुशरिकीन मक्का आपकी बातें नहीं मान रहे, लोग आपकी बातें नहीं मान रहे, तो कह दो नहीं परवाह करता तुम्हारा रब, अगर ना होती तुम्हारी दुआ, यानी तुम दुआ करते रहते हो, अल्लाह ताला से माफिया मांगते रहते हो, अल्लाह ताला के हुजूर दुआएं करते रहते हो, इसलिए अल्लाह ताला तुम्हारी परवाह करता है, अगर ना करते तो नहीं परवाह होती, तो दर हकीकत झुटलाया तुमने, और अगर तुमने झुटलाया या जिसने झुटलाया, इन सब बातों को रिजेक्ट कर दिया, झुटला दिया कुरान को, अल्लाह ताला को, तो उनके लिए चिमट जाने वाला अजाब है। आपको पता है ना, जो चीज अगर चिमट जाती है तो उसको हटाना बहुत मुश्किल हो जाता है, तो चिमट जाने वाला अजाब होगा जिसको हटाना मुश्किल हो जाएगा। तो अब कोशिश करनी है कि ये जो सिफात हमें बताई गई है यहाँ पर, कि अल्लाह ताला इनको हमारे अंदर, ये सिफात हमारे अंदर आ जाएं और हम मुत्तकी और परहेजगार बन जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह, सूरा हमारी मुकम्मल हुई।